अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रहे हो, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। कॉलम अगर पसंद आए तो उसे लाइक भी ज़रूर कर दिया कीजिए। आप लोग खबरों में ये सुन चुके होंगे कि पाकिस्तान में 6 कौमी नशस्तों पर जो ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं अभी चंद रोज़ कबल, और 7 सूबाई असम्बलियों के लिए, सिर्फ पंजाब की सूबाई असम्बली के लिए ये इंतखाबात हुए हैं। कौमी असम्बली की 6 नशस्तें मुस्लिम लीग नवाज को मिल गईं, जबकि पंजाब सूबाई असम्बली की जो 7 नशस्तें थीं उनमें से एक नशस्त पीपल्स पार्टी को भी मिल गई है। मेरे ख्याल में ये ज़िमनी इलेक्शन नहीं बल्कि ज़िमनी सिलेक्शन है, क्योंकि इसके लिए तमाम जो जमहूरी रिवायात हैं उनको बुरी तरह से पामाल किया गया है। और इसके लिए यानी इन इंतखाबात के लिए और जो नताइज निकले हैं इसके लिए जो सीन बाकायदा से बिसात बिछाई जा रही थी, या जो सीन या मंजर बिल्कुल तय किया जा रहा था, वो पहले से ही नज़र आ रहा था। सबसे पहले 9 मई करवाया गया और फिर 9 मई के डंडे से जो तहरीक इंसाफ के अरकानी असम्बली, कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली थे, उन्हें बाकायदा सजाएं सुनवाकर फौजी अदालतों के जरिए सबको नाअहल करवा दिया गया। मेरे ख्याल में ये जमहूरियत नहीं बल्कि इख्तिदारियत है। ये अवाम को इलेक्शन के नाम पे मुसलसल वैसा ही धोखा है जो गुज़श्ता 70 बरस से उन्हें दिया जा रहा है। और ऐसे इंतखाबात का मकसद जमहूरियत के नाम पर अपने इख्तिदार को तूल देना है, बढ़ावा देना है। तो ये पहले से तय था कि तहरीक इंसाफ से तो ये नशस्तें छीनी गई हैं, लिहाजा उनको, उनके अरकान को तो ये वापस की ही नहीं जाएंगी, बल्कि जो मुस्लिम लीग नवाज के जो ऐसे अफराद होंगे या नुमाइंदे होंगे जो बाकायदा मुलाजमत करने के लिए तैयार होंगे, उन्हें ये नशस्तें बख्श दी जाएंगी जमहूरियत के नाम पर, इलेक्शन के नाम पर वोटिंग बज़ाहिर करवा के। ये सब दीवार पर लिखा नजर आ रहा था। इसीलिए तहरीक इंसाफ के जेल में पड़े हुए रहनुमा ने इन इंतखाबात के बाइकॉट का ऐलान किया था। उस वक्त मुझे ये लग रहा था कि ये बाइकॉट ना करते तो बेहतर होता और इस तरह से इंतखाबी मैदान कभी खाली नहीं छोड़ना चाहिए, लेकिन बाद के हालात ने और फिर नताइज ने ये साबित कर दिया कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा इमरान खान का ये फैसला बहुत बरवक्त और बिल्कुल सही था। और सबसे बड़ा जमहूरी अलमिया ये है कि जो नवाज लीग है वो ये इंतखाबात बज़ाहिर जीतने के बाद इस कदर खुशियां मना रहे हैं, जश्न मना रहे हैं, बाकायदा गाड़ियों के ऊपर खड़े होकर जो अरकान हैं वो रक्स कर रहे हैं। बिल्कुल यूं लग रहा है जैसे कि वाकई ही वो कोई कांटेदार इंतखाबी मुकाबला जीत कर अब पार्लियामान में जाएंगे, जबकि हकीकत यह है कि इंतखाबात में, वोटिंग में, इंतखाबी मैदान में कोई मुकाबला तो था ही नहीं। हाँ, अलबत्ता इन नशस्तों पर आज़ाद उम्मीदवारों को बाकायदा खड़ा किया गया था ताकि वोटिंग का जवाब पैदा किया जा सके, ये बताया जा सके कि ये बाकायदा से इलेक्शन हुआ है जिसमें नवाज लीग ने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है और वोट सारे उनके हैं। और एक तरह से तहरीक इंसाफ का मज़ाका उड़ाया जाए कि तहरीक इंसाफ को इसमें बिल्कुल जो अवाम हैं, जो वोटर हैं, उन्होंने मुस्तरद कर दिया है, रद्द कर दिया है, जबकि तहरीक इंसाफ इस इंतखाबी मुकाबले में थी ही नहीं। नवाज शरीफ जो गुज़श्ता 1.5-2 साल से बिल्कुल खामोश थे, उनका कोई बयान सामने नहीं आ रहा था। जो कुछ भी हो रहा था मुल्क में, जिस तरह से आईनी तरामीम हो रही थी, जिस तरह से अरकानी पार्लियामेंट उनको अगवा किया जा रहा था, उन पर जबर किया जा रहा था, नवाज शरीफ इस सब पे बिल्कुल खामोश थे। लेकिन इन इंतखाबात के बाद वो पहली मर्तबा बोले और अपने इस बयान में उन्होंने फॉर्म 47 के नतीजे में बने हुए अपने छोटे भाई वजीर आज़म शहबाज और अपनी जो साहबजादी साहिबा हैं मरियम नवाज की
کارکردگی کے آسمان کے قلابے ملاتے ہوئے یہ کہا کہ یہ جو ووٹ پڑا ہے نواز لیگ کو، مسلم لیگ کو، تو یہ دراصل ان دونوں کی اس قدر شاندار کارکردگی ہے جس کی وجہ سے ووٹروں نے پاکستان مسلم لیگ کو ووٹ دیا ہے۔ ملک کی ایک بڑی سیاسی پارٹی تحریک انصاف کے لیڈر عمران خان 2 برس سے زیادہ عرصے سے جیل میں پڑے ہیں اور ان کا اپنی پارٹی کی جو ارکان ہیں یا جو عہدیداران ہیں ان سے بہت کم کبھی کبھار ملاقات ہوتی ہے۔ ابھی آپ خبروں میں سن ہی رہے ہوں گے 3 ہفتوں سے ان کی کسی سے بھی ملاقات نہیں کروائی جا رہی۔ بالکل یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ یہ غیر آئینی اور غیر قانونی سلوک عمران خان کے ساتھ کیوں کیا جا رہا ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ ایسے حالات میں بغیر کسی مقابلے کے آپ نے اگر نشستیں بظاہر جیت بھی لی ہیں تو آپ کس بات کا کریڈٹ لے رہے ہیں؟ ان حکمرانوں کے ایسے ہی رویوں نے گزشتہ 40 برس سے ملک میں جمہوریت کو پنپنے ہی نہیں دیا۔ نواز شریف کے اس بیان سے میرے ذہن میں ان کے بارے میں جو بھرم تھا وہ بھی بالکل ٹوٹ گیا، کیونکہ میں یہ سمجھتی تھی کہ بے شک نواز شریف کچھ بول نہیں رہے، لیکن جس طرح سے تمام حالات، سیاسی حالات چل رہے ہیں، جس طرح سے راتوں رات آئینی ترامیم منظور کروائی جا رہی ہیں، جس طرح سے عدلیہ کو بالکل ہی ایک کاغذ کا ٹکڑا بنا دیا گیا ہے، نواز شریف ان حالات پر دل سے خوش نہیں ہوں گے، لیکن بہرحال وہ کچھ کر نہیں سکتے، اس لیے وہ کچھ بول بھی نہیں رہے۔ لیکن ان کے اس بیان نے اب ان کے بارے میں جو بھی بھرم تھا وہ سب توڑ کے رکھ دیا، کیونکہ نواز شریف گزشتہ 40 برسوں میں 2 مرتبہ ایک بڑے صوبے کے وزیر اعلیٰ اور 3 مرتبہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں، تو ان کو تو ایک لیڈر کم سے کم ہونا چاہیے تھا، لیکن ایک بڑا سیاسی لیڈر ہونا تو بہت دور کی بات ہے۔ اس بیان کے بعد تو مجھے وہ ایک باوقار شخص بھی نظر نہیں آئے۔ اور حکمرانوں سے میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اب جمہوریت کے نام پر، الیکشن کے نام پر یہ ڈرامہ بازی بند کر دیجئے۔ اب 80 اور 90 کا اشرا نہیں ہے، آپ بھی اس سے باہر نکل آئیے۔ اس زمانے میں جو بند کمروں میں فیصلے ہوا کرتے تھے وہ عوام تک نہیں پہنچ پاتے تھے، کیونکہ جو الیکٹرانک میڈیا تھا، یعنی ایک ہی ٹیلی ویژن تھا اور ایک ہی ریڈیو تھا جو ملک بھر میں کونے کونے میں سنا جاتا تھا اور دیکھا جاتا تھا، تو اس میں تو صرف سرکاری خبریں ہی نشر ہوتی تھیں اور ٹیلی کاسٹ ہوتی تھی، لیکن اخبارات میں کچھ تھوڑا بہت لکھا بھی جاتا تھا۔ تو اخبارات کی جو رسائی ہے وہ چند شہروں تک، چند بڑے شہروں تک محدود تھی، اور جو دیہاتوں میں رہنے والے اور چھوٹے شہروں میں رہنے والے لوگ تھے ان کی اکثریت اسکولوں سے اور علم سے بہت دور تھی۔ تو اگر اخبارات میں کچھ لکھا بھی جاتا تھا تو وہ عوام تو نہیں جان پاتے تھے، نہیں سمجھ سکتے تھے۔ اس لیے اس سوشل میڈیا کے دور میں جبکہ کچھ بھی ہوتا ہے، کچھ بھی غلط کام ہوتا ہے تو چند منٹس کے بعد وہ دنیا بھر میں پھیل جاتا ہے۔ تو آج کے زمانے میں 80 اور 90 والے اقدامات بالکل نہیں چلیں گے۔ ان نتائج کے سامنے آنے کے بعد اب پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی اپنے انجام کے بارے میں سوچنا ہوگا۔ ان کے لیے بھی برا وقت آتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ مرکز میں حکومت بنانے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ جو سودے بازی کی گئی تھی اس میں ایک صدارت کا عہدہ زرداری صاحب نے اپنے لیے منتخب کیا تھا، اور جو صوبائی گورنرز ہیں وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے تھے، لیکن اب وہ سب نقشہ اور وہ سب بساط الٹنے والی ہے، کیونکہ مسلم لیگ اب بظاہر اپنے پاؤں پر کھڑی ہو گئی ہے، بلکہ کھڑی کر دی گئی ہے، اور یقیناً اس کے پیچھے بھی کوئی بڑا مقصد ہے، لہٰذا اب پیپلز پارٹی کو اپنے عہدوں سے ہاتھ دھونے پڑ سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کی کیا رائے ہے ضرور لکھیے گا۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔